वन डे सीरीज जीतने का मिशन, पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान फैसला कुन मैच। मेहमान टीम का टॉस जीतकर पहले बैटिंग का फैसला। कप्तान शाहीन आफरीदी कहते हैं कि कौमी टीम में कोई तब्दीली नहीं की गई, कोशिश करेंगे ऑस्ट्रेलिया को कम स्कोर पर रोकें। दोनों टीमों के दरमियान 3 मैचों की सीरीज 1-1 से बराबर है। दुश्मन ईरान में इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश कर रहा है। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद मुज्तबा खामनई का कहना है कि खतरात के मुकाबले के लिए कौमी इत्तेहाद और यकजहती की ज़रूरत है। लोगों में मायूसी पैदा करने वाला इकदाम दुश्मन की मदद करने के मुतरादिफ है। पैगाम तेहरान में इमाम खुमैनी की बरसी के इज्तिमा में पढ़कर सुनाया गया। नूर मुकद्दम कत्ल केस में ज़ाहिर जाफर की सजाए मौत बरकरार। मुजरिम की सजा के फैसले पर नजरसानी की दरखास्त खारिज। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस हाशिम काकड़ की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने मुख्तसर फैसला सुना दिया। मुलजिम की अपनी जहनी हालत जांचने के लिए मेडिकल बोर्ड तश्कील देने की सदा भी मुस्तरद। और वफाकी बजट 10 जून को पेश किए जाने का इम्कान। कौमी असम्बली का बजट इजलास बुध की शाम 5 बजे होगा। बजट इजलास के लिए कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास की समरी भिजवा दी गई। बजट सेशन से कबल वफाकी काबीना का इजलास भी पार्लियामेंट हाउस में तलब। वज़ीर आज़म ने कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास 8 जून को तलब कर लिया। ईरान अमरीका सिफारती राबतों में पेशरफ्त। ईरानी खबर एजेंसी फॉरस के मुताबिक अगर दोनों ममालिक के दरमियान मफाहमती यादाश्त पर इत्तेफाक हो जाता है तो उसे 4 मराहिल में नाफिज किया जाएगा। रिपोर्ट में वाज़ेह किया गया है कि मुज़ाकरात का अमल जारी है, अभी तक किसी हतमी मुआहदे तक नहीं पहुंचा जा सका। ईरान का कहना है कि किसी भी ऐसे मुआहदे को कबूल नहीं किया जाएगा जिसमें लेबनान से मुतालिक मामलात को नज़रअंदाज किया जाए। अमरीका की जानिब से पेश किए गए नए मुसव्वदे पर ईरान ने ताहाल बाज़ाबता जवाब नहीं दिया। ईरान के साथ जंग बंदी मुआहिदा, अमरीकी सदर ने फिर नई तारीख बता दी। कहते हैं ईरान और अमरीका के दरमियान जारी मुज़ाकरात मज़बूत समत में तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि अमरीका अब ईरान के साथ जंग बंदी मुआहिदे के बहुत करीब पहुंच चुका है। आइंदा चंद दिनों हत्ता के इसी हफ्ते के अख्ताम तक भी तय पा सकता है। ईरान के साथ मामलात में किसी भी इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता। मजीद कहा अमरीका 2 या 3 हफ्ते मजीद कार्रवाई जारी रखकर ईरान में सब कुछ तबाह कर सकता है, लेकिन ये तरजीह नहीं। अमरीका से राबते मुनक़ता नहीं हुए, दोनों मुल्क तबादला किए गए मतन का जायजा ले रहे हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा की तस्दीक लेबनानी टीवी को दिए गए इंटरव्यू में अब्बास इराक़ची का कहना था कि ईरानी अफ़वाज अमरीकी इस्तेमाल के मकामात पर दिफाई कार्रवाइयाँ कर रही है। ईरान किसी भी दुश्मनी के इक़दाम का फौरी और फैसला कुन जवाब देगा। इराक़ची की जानिब से खबरदार किया गया है कि अगर इजराइल बैरूत पर हमला करेगा तो ईरान फैसला कुन जवाब देगा। ईरान ने कोयत एयरपोर्ट हमले के इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। पासदारान इनक़लाब का कहना है कि कोयत इंटरनेशनल एयरपोर्ट को पहुंचने वाला नुकसान ईरानी मिसाइलियन हमले का नहीं बल्कि अमरीकी साख्ता पैट्रियट फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम की नाकामी का नतीजा है। पासदारान इनक़लाब के तर्जुमान ने दावा किया है कि एक पैट्रियट मिसाइल हदफ को रोकने में नाकाम रहा और वापस आकर एयरपोर्ट पर टर्मिनल से टकरा गया। ईरान का मौक़िफ़ है कि वाक़ये की गैर जानिबदाराना तहकीकात से हक़ाइक़ सामने आ जाएंगे। अमरीकी सालिसी की कोशिशें रंग ले आईं। इजराइल और लेबनान के दरमियान जंगबंदी पर इत्तेफाक। वाशिंगटन में चौथे सैफरी की मुज़ाकरात के बाद मुश्तरका एलामिया जारी। अमरीकी महकमा खारजा के मुताबिक दोनों फरीक फौरी जंगबंदी और मुज़ाकरात के तसलसल पर मुत्तफ़िक हो गए। मुज़ाकरात का अगला दौर 22 जून को होगा। मुआहदे के तहत जनूबी लेबनान में गैर रियासती मुसल्लह अनासिर की सरगर्मियों पर पाबंदी आयद की जाएगी। बाज़ इलाकों में पायलट जोन्स कायम किए जाएंगे। अमरीकी हुकाम का कहना है कि हिज़्बुल्लाह को हमले रोकने और कुछ जनूबी इलाकों से इनखला की हिदायत दी गई है। पाक तुर्क बरादराना ताल्लुकात पर भारतीय हुकूमत की बेचैनी। तुर्किया के वज़ीर ख़ारिजा का भारत को करारा जवाब। सिंगापुर में एक लेक्चर के दौरान हाकान फिदान ने कहा पाकिस्तान के साथ तुर्किया के करीबी और बरादराना ताल्लुकात भारत के लिए मसला नहीं होने चाहिए। तुर्किया वाहिद मुल्क नहीं जिसके पाकिस्तान के साथ अच्छे और बरादराना ताल्लुकात हैं, बल्कि दुनिया के दीगर ममालिक भी पाकिस्तान के साथ करीबी रवाबित रखते हैं।
پاکستان سنتاس معاہدے کے تحت دریا چناب پر اپنے حقوق کی حفاظت کرے گا. بھارت سنتاس معاہدے کی پاسداری کا پابند ہے. ترجمان دفتر خارجہ نے واضح کر دیا. ہفتہ وار بریفنگ میں طاہر حسین اندرابی نے کہا کہ پاکستان خطے میں قیام امن کے لیے بہترین اور مخلصانہ کردار ادا کر رہا ہے. پاکستان کا موقف ہمیشہ سے یہی رہا ہے کہ اختلافات کا حل جنگ نہیں بلکہ مذاکرات اور سفارتکاری ہیں. ترجمان دفتر خارجہ نے فلسطین پر اسرائیلی جارحیت کی بھی مذمت کی. آئندہ مالی سال کے لیے وفاقی بجٹ 10 جون کو پیش کیے جانے کا امکان. قومی اسمبلی کا بجٹ اجلاس 10 جون بروز بدھ شام 5 بجے ہوگا. بجٹ اجلاس کے لیے قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس کی سمری بھجوا دی گئی. بجٹ سیشن سے قبل وفاقی کابینہ کا اجلاس بھی پارلیمنٹ ہاؤس میں طلب. وزیر اعظم نے قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس 8 جون کو طلب کر لیا. نوٹیفیکیشن آج ہی جاری کیے جانے کا امکان. وفاقی وزراء اور چاروں صوبوں کے وزراء اعلیٰ اجلاس میں شریک ہوں گے. اکنامک سروے 9 جون کو پیش کیے جانے کا امکان ہے. ریئل اسٹیٹ اور تعمیراتی شعبے کو فروغ دینے کا مشن. وفاقی حکومت نے بجٹ میں جائیداد کی خرید و فروخت پر عائد ٹیکس میں بڑی کمی کی ٹھان لی. فائلرز کے لیے غیر منقولہ جائیداد خریدنے پر ٹیکس کی شرح 1.5% سے کم کر کے 0.25%. غیر منقولہ جائیداد کی فروخت پر ٹیکس 4.5% سے کم کر کے 1.5% کرنے کی تجویز. معاملے پر IMF سے مذاکرات جاری. پاکستان کا تجارتی خسارہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. رواں مالی سال کے 11 ماہ میں تجارتی خسارہ 34.75 کروڑ ڈالر سے تجاوز کر گیا. ادارہ شماریات نے بیرونی تجارت کے اعداد و شمار جاری کر دیے. 11 ماہ میں برآمدات 27.90 کروڑ ڈالر سے زیادہ کی رہیں. برآمدات میں 5.61% کی کمی. درآمدات میں 5.94% اضافہ ہوا. آئندہ مالی سال کے صوبائی بجٹ پر مشاورت. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے بانی PTI سے جیل میں ملاقات کی اجازت مانگ لی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر. موقف اختیار کیا کہ بجٹ حساس معاملہ ہے. آئینی، قانونی اور انسانی پابندیوں پر بانی PTI سے ملاقات کی اجازت دی جائے. بجٹ کی منظوری بانی PTI نے دینی ہے، لہٰذا ملاقات ضروری ہے. گلگت بلتستان اسمبلی انتخابات 2026 کی انتخابی مہم عروج پر. دیامر سے لے کر گلگت اور غزر تک سیاسی سرگرمیوں میں نمایاں تیزی. جلسے، کارنر میٹنگز، انتخابی ریلیاں اور روایتی ثقافتی سرگرمیاں جاری. حلقہ چارنگر میں بڑی سیاسی تبدیلی. PTI اور MWM کے امیدوار ذوالفقار علی بہشتی دستبردار ہو گئے. ذوالفقار علی بہشتی کا آزاد امیدوار ڈاکٹر علی محمد کی حمایت کا اعلان. ڈاکٹر علی محمد کی انتخابی پوزیشن مزید مضبوط ہو گئی. قراقرم نیشنل موومنٹ بھی ڈاکٹر علی محمد کے حق میں دستبردار. نواز شریف نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، ہمیشہ سچ کی سیاست کی. گلگت بلتستان میں ترقی کی بنیاد رکھی، سڑکوں کا جال بچھایا. گلگت بلتستان اور ہنزا کے عوام کو ترقی کے لیے نواز شریف چاہیے. عابد شیر علی کا ہنزا میں ورکرز کنونشن سے خطاب. لیگی رہنما خرم دستگیر نے کہا آئندہ 5 سال میں ہنزا کی تقدیر بدل جائے گی. مسلم لیگ نون اس علاقے کے مطالبات پورے کرنے کی اہل ہے. راولپنڈی اور اسلام آباد میں اچانک موسم نے کروٹ لے لی. مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش اور ژالہ باری سے موسم خوشگوار. ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے گرمی کی شدت میں نمایاں کمی. لاہور میں آج اور کل وقفے سے بادل برسنے کے ہیں امکانات. موجودہ درجہ حرارت 24، زیادہ سے زیادہ 36 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان. بری، گلیات، اٹک، چکوال، جہلم، گجرات، گجرانوالہ، شیخوپورہ، سیالکوٹ، ناروال اور ملتان میں بھی بارش کا امکان. سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک، بالائی اضلاع میں شدید گرم رہے گا. سیریز جیتنے کا مشن. پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان سیریز کا تیسرا اور فیصلہ کن ون ڈے آج ہوگا. 3 میچوں کی سیریز 1-1 سے برابر. پہلے ون ڈے میں شکست کے بعد دوسرے ون ڈے میں آسٹریلیا کا شاندار کم بیک. پاکستان کو 41 رن سے شکست دی تھی. اور من کنت مولا فہذا علی مولا، یہ صرف ایک جملہ نہیں، یہ تکمیل دین کا اعلان ہے. تمام نعمت کا پیغام ہے جو وقت کی گرد میں کبھی مدھم نہ ہو سکا. 14 صدیاں بیت گئیں مگر غدیر کا پیغام آج بھی زندہ ہے. یہ دن صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ محبت اہل بیت، وفاداری، ولایت، نعمتوں کی انتہا اور تکمیل دین کی یاد تازہ کرتا ہے.